अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं ग्लोबल एनालिसिस और मैं हूं आपका मेज़बान मोहसिन राना। नाज़रीन, ईरान और अमेरिका के दरमियान जारी इस जंग में ईरान को अब तक की सबसे बड़ी फतह हासिल हो चुकी है, या यूं कह लें कि इस जंग में ईरान के सामने अब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बिल आखिर घुटने टेक दिए हैं। क्योंकि नाज़रीन, जुमा के रोज़ से बार बार ट्रंप की तरफ से कभी कुछ जो बयान है, कभी अपने लहजे में नरमी या कभी अपने लहजे में जो थोड़ी सख्ती है, ये धमकी अमेज़ जो बयान है ईरान को दिया जाता था। अब जो ईरान की तरफ से पहला मुतालबा, जो 14 नकात ईरान की तरफ से अमेरिका को पहुंचाए गए थे, इसमें जो पहला इनका मुतालबा था कि आपने हरमज़ की जो बंदिश है, जो नाकाबंदी आपकी तरफ से लगा रखी है, इस नाकाबंदी को खोला जाए। अब बिल आखिर ईरान की इस तजावीज़ को अमेरिका ने मंजूर कर लिया है और बाकायदा आपने हरमज़ को खोलने का ऐलान कर दिया है। कैसे ट्रंप जो है ये घुटने टेकने पर मजबूर हुआ है, और इसके साथ साथ नाज़रीन, कुवैत और मुत्तहिदा अरब अमारात के अब बुरे दिन क्यों शुरू हो चुके हैं, और ट्रंप की एक गलती कैसे अमेरिकी बहरिया को तबाह बर्बाद कर सकती है। अमेरिकी बहरिया का जो अब्राहम लिंकन इस वक्त अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर इस आपने हरमज़ के इर्द गिर्द मौजूद है, तो इसको टारगेट करने का ईरान की तरफ से पासरान इनकलाब की तरफ से जो बयान है, जो धमकी है, ये जारी कर दी गई है। तमाम खबरें डिटेल से बात करते हैं। आपसे गुजारिश है वीडियो को एंड तक लास्ट में देखिएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर दें, साथ में बेल आइकन को दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुँचते रहे। नाज़रीन, ज़रा आगाज़ कर लेते हैं ईरान की तरफ से जो 14 जो तजावीज़ हैं अमेरिका को पहुंचाई गई थी पाकिस्तान के ज़रिए। ये तजावीज़ जो हैं जुमा के रोज़ अमेरिका को मिल चुकी थी। बाकायदा अमेरिका की तरफ से इसका ऐलान भी कर दिया गया था, तस्दीक कर दी गई थी कि हाँ, हमें ईरान की जो तजावीज़ हैं वो मिल चुकी हैं, इसको बाकायदा गौर किया जा रहा है। फिर हफ्ते के रोज़ आप सब लोगों ने देखा कि ट्रंप की तरफ से बयान सामने आता है कि जी ईरान की तजावीज़ हमें मिल चुकी हैं, ये जो है तजावीज़ जो है इनके ऊपर गौर किया जा रहा है, मगर उन साथ ये भी कहा जाता है कि तजावीज़ जो है ये काबिल कबूल नहीं है। साथ ये कहते हैं कि काबिल कबूल नहीं है, साथ ही कह देते हैं कि जिनके ऊपर बलहल गौर किया जा रहा है। अब चूँकि ईरान जो है बड़ी ज़बरदस्त हिकमत अमली के तहत चल रहा था, ईरान की तरफ से कहा गया कि आप सबसे पहले जो है आपने हरमज़ को खोला जाए। आपने हरमज़ की जो ब्लॉकेड लगा रखा है, जो नाकाबंदी की रखी है, इस नाकाबंदी को खोला जाए, और जो उसके बाद जोहरी मुआहदे हैं, जोहरी तनसीबात के हवाले से जो भी मुज़ाकरात होंगे उसको बाद में जो है वो टेबल के ऊपर डिस्कस किया जाएगा। अब बिल आखिर अमेरिका की तरफ से, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से जो है आपने हरमज़ को खोलने का ऐलान कर दिया गया। कैसे, आप ज़रा देखें। चूँकि ये ईरान की नाज़रीन बहुत बड़ी इस वक्त फतह समझी जा रही है कि अमेरिका जो है ये अब अपने मुतालबे से या अपने उस मौक़िफ़ से पीछे हटता हुआ दिखाई दे रहा है। सदर ट्रंप की तरफ से नाज़रीन कहा गया है कि आपने हरमज़ में जो फंसे जहाज़ हैं, इन जहाज़ों को निकालने के लिए अब ऑपरेशन शुरू करने का ऐलान इनकी तरफ से किया गया, और इसको बाकायदा प्रोजेक्ट फ्रीडम का नाम दिया गया है कि प्रोजेक्ट फ्रीडम के नाम से ये मिशन पीर की सुबह से शुरू किया जाए, यानी कि आज सुबह से इसका आगाज़ हो जाएगा, जिसका मकसद उन मालिक के जहाज़ों को आज़ाद करवाना है जो मशरक़ वस्ता के हालिया तनाज़े में फ़रीक नहीं है। इन्होंने कहा कि दुनिया के कई ममालिक ने अपने फंसे हुए जहाज़ और अमले को निकालने के लिए अमेरिका से मदद मांगी है, जिसके जवाब में इन्होंने अपने नुमाइंदों को हिदायत दी है कि वो इन ममालिक को भरपूर ताउन का यकीन दिलाएं। इससे पहले तो ट्रंप की तरफ से कहा जा रहा था ना कोई जहाज़ जाएगा ना कोई जहाज़ आएगा, आपने हरमज़ को हमने जो है वो ब्लॉक कर दिया है। अब हम देखते हैं कि ईरान कैसे हमारी जो तजावीज़ है, हमारी जो बात है वो नहीं मानता या हमारे साथ डील नहीं करता। बिल आखिर ये वो किसी न किसी तरीके के साथ अमेरिका चूँकि एक सुपर पावर का अपना एक ये रोब रखता है और नहीं चाहता कि इसका ये रोब दुनिया में ख़त्म हो, तो इसलिए एक तरह से अपने इस मौक़िफ़ को भी इसने जीत में ज़ाहिर रखना है, और साथ ही ईरान की तजावीज़ को तस्लीम करते हुए अपने उस लहजे में नरमी भी दिखानी है। अब अगर इनडायरेक्टली ये आपने हरमज़ खुल रही है, इन जहाज़ों को वहाँ से निकाला जा रहा है, तो इसका मतलब है कि ट्रंप अब जो है ईरान के सामने घुटने टेक चुका है और ईरान की ये बहुत बड़ी जीत है। और साथ ही साथ नाज़रीन, जो ईरान के पासरान इनकलाब हैं उनकी तरफ से भी ये जो है अमेरिकी सदर के इसके बयान के बाद अहम तरीन एक जो स्टेटमेंट है वो सामने आती है। ईरानी पार्लियामेंट की नेशनल सिक्योरिटी कमीशन के जो सरबराह हैं इब्राहिम अजीज़ी,
انہوں نے دو ٹوک الفاظ میں کہا ہے کہ آپ نے ہرمز اور خلیج فارس کا انتظام ٹرمپ کے بیانات سے نہیں چلے گا اور امریکی مداخلت کی صورت میں جنگ بندی خطرے میں پڑ سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس بحری آپریشن کو ایک انسانی ہمدردی کا اقدام قرار دیا تھا جو ٹرمپ نے کہا تھا کہ پروجیکٹ فریڈم ہم شروع کرنے جا رہے ہیں۔ تو ایرانی قیادت اور عسکری حکام نے اس لہجے کے اوپر جو ٹرمپ کے اس بیان کے اوپر کافی سختی سے جو ہے ان کے اس بیان کو مسترد کیا ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر کے فوجی مشیر محسن رضائی نے بھی سخت دھمکی دیتے ہوئے کہا ہے کہ امریکہ دنیا کا واحد قزاق ہے جس کے پاس طیارہ بردار بحری جہاز ہے، یعنی کہ جو ابراہم لنکن امریکی بحریہ کے پاس اس وقت موجود ہے، تو اور ہم ان جہازوں کو غرق کرنے کی پوری صلاحیت رکھتے ہیں، لہٰذا امریکہ اپنے جہازوں کو قبرستان کے لیے تیار رہے۔ یہ بہت بڑی دھمکی ہے ناظرین جو ایران کی طرف سے پاسداران انقلاب کی طرف سے امریکہ کو دے دی گئی ہے کہ امریکہ کسی خوش فہمی میں نہ رہے کہ اپنے طیارہ بردار جہاز مہنگے ایئر کرافٹ کیریئر کو لے کے یہ ایران کے اوپر چڑھائی کرنے کی طاقت رکھتا ہے۔ ان جہازوں کو ڈبونے، سمندر میں غرق کرنے کی صلاحیت بھی ہمارے پاس موجود ہے۔ یہ ایران کی طرف سے واضح موقف جو ہے یہ بتا دیا گیا ہے۔ اور ناظرین، سابق امریکی بحری افسر ہارلن نے الجزیرہ سے بات کرتے کہا کہ اگر دنیا کے 20% توانائی کے برآمدات مزید رکی رہیں تو یہ ایک عالمی معاشی تباہی ہوگی اور امریکہ میں پیٹرول کی قیمت $8 فی گیلن تک جا سکتی ہے۔ اس آپریشن کی کامیابی کا انحصار صرف اس بات پر ہے کہ آیا ایران ان جہازوں کو گزرنے کی اجازت دیتا ہے یا نہیں دیتا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ ٹرمپ کی جو ہے درخواست کے اوپر یہ نہیں اپنے ہرمز کھول سکتی، اگر کھولے گا تو وہ ایران کھولے گا، ایران کی مرضی کے اوپر۔ اور ایران کی پارلیمنٹ نے باقاعدہ قانون سازی کے اوپر بھی عمل درآمد شروع کر دیا ہے کہ ایک قانون بنایا جائے کہ ایران کی مرضی سے اپنے ہرمز سے جو ہے جہاز گزرے گا، اور اس قانون سازی کے بعد امریکی اور اسرائیلی جہاز یہاں سے نہیں گزر سکے گا۔ باقاعدہ اس کی جو منظوری ہے پارلیمنٹ سے وہ دی جائے گی۔ اب جو ایرانی وزارت خارجہ کی طرف سے ناظرین واضح طور پہ بتایا گیا ہے کہ ہماری جو تجاویز ہیں 14 تجاویز امریکہ کو موصول ہو چکی ہیں، اس مرحلے پر ایران اور امریکہ کے درمیان کسی قسم کے جوہری مذاکرات جاری نہیں ہیں، تاہم سفارتی سطح پر رابطے مختلف ذرائع سے برقرار ہیں، یہ ایران کی طرف سے کہا گیا۔ انہوں نے کہا کہ 14 نکاتی منصوبے میں امریکہ سے مطالبہ کیا گیا کہ وہ ایران کی سرحدوں کے قریب سے اپنی افواج واپس بلائے، یعنی کہ جو خطے کے اندر جتنے بھی گلف ممالک میں ایرانی فوجی اڈے، امریکی فوجی اڈے موجود ہیں، ان امریکی فوجی اڈوں کو ختم کر کے امریکہ اپنی افواج کو واپس بلائے۔ اور انہوں نے کہا ہے کہ ایرانی بندرگاہوں کی بحری ناکہ بندی ختم کرے اور تمام محاذوں پر جاری کشیدگی بشمول لبنان میں اسرائیلی کارروائیوں کو بند کیا جائے۔ اور اس منصوبے میں دونوں ممالک کے درمیان 30 دن کے اندر معاہدہ طے پانے کی تجویز بھی دی گئی ہے، جبکہ زور دیا گیا ہے کہ فریقین موجودہ جنگ بندی کو طول دینے کے بجائے جنگ کے عمل کا خاتمے پر توجہ دیں۔ امریکہ کی طرف سے ناظرین 2 مہینے کی جنگ بندی کا مطالبہ کیا گیا تھا کہ 2 مہینے تک جنگ بندی کو جاری رکھا جائے، مگر ایران نے کہا ہے کہ یہ 2 مہینے نہیں، ہم آپ کو 1 مہینے کا جو ٹائم ہے وہ دیتے ہیں۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ نوبت یہاں تک آن پہنچی کہ ایران اب آرڈر دے رہا ہے، ایران کہہ رہا ہے کہ آپ 2 مہینے نہیں 1 مہینے کا آپ کے پاس ٹائم ہے، اور 1 مہینے کے اندر جو ہے یہ اپنے مذاکرات ہمارے ساتھ ہونے چاہیے، اور یہ جنگ بندی نہیں بلکہ مستقل اس جنگ کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ اور دوسری طرف ناظرین کویت اور متحدہ عرب امارات ہیں، متحدہ عرب امارات اور کویت کے لیے اس وقت اس جنگ میں بہت بری خبر نکل کے سامنے آئی ہے۔ جو ناظرین اس وقت خلیج فارس ہے، 3 مئی 2026 کی رپورٹس کے مطابق 1991 کی خلیجی جنگ کے بعد یہ پہلا موقع ہے کہ کویت نے اپریل 2026 میں خام تیل کی ماہانہ برآمدات 0 کی ہیں۔ ٹینکر ٹریکرز کے ڈیٹا کے مطابق 30 سے زائد سالوں میں یہ پہلی بار ہوا ہے کہ کویت نے پورے 1 ماہ تک کوئی تیل برآمد نہیں کیا، اور اپریل 2026 کے دوران کویت کی جانب سے تیل کی برآمد مکمل طور پر رک گئی ہیں۔ یوں یہ جو گلف ممالک ہیں ان میں جو پریشانی ہے، اگر تیل نہیں جائے گا، تیل نہیں بکے گا، تو پھر یہ آخر کہاں سے کھائیں گے اور کہاں سے ان کا جو گزر بسر ہے وہ ہوگا۔ اس لیے اب عرب ممالک نے بھی ناظرین امریکہ کے اوپر پریشر بڑھا دیا ہے کہ جتنی جلدی ہوتا ہے اس جنگ کو ختم کیا جائے اور آپ نے ہرمز کو کھولا جائے۔ اب تک اتنی بڑی فیڈ بیک ہے، کمنٹ سیکشن میں لازمی دیجیے گا۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔